बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं क्लियर शैम्पू हर लम्हा पुरजोश पावर्ड बाय सनसिल्क एंड माइको। पीएसएल के मैचेस जारी हैं, हम भी वहां मौजूद थे, अभी स्टेडियम से आए। अल्लाह समझ तो आप गए इसके बाद क्या ये जरा गलती हो गई थोड़ी सी। और आज अपने साथ नजीब का ही बता दें, ये भी नजीब भाई आप भी दें, बस क्या करें। मैच की सूरत हाल ये है, कराची किंग्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड का मुकाबला था। इस्लामाबाद का हमेशा से पलड़ा भारी रहा है, कराची पे आखिरी मरतबा 2020 में इस्लामाबाद का पलड़ा पूरे मुल्क में भारी है, बताया आपको। 2020 में आखिरी मरतबा कराची ने हराया था इस्लामाबाद को। आखिरी 8 मैचेस जो कराची वर्सेस इस्लामाबाद हुए वो इस्लामाबाद जीता है। इस टूर्नामेंट में अब तक इस्लामाबाद यूनाइटेड एक भी मैच नहीं हारा है। इस पीएसएल का सबसे कामयाब टीम इस्लामाबाद यूनाइटेड है, 3 मरतबा चैंपियन बने। ये सब मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि मुझे बताते हुए जरा कम शर्मिंदगी हो कि आज का मैच कराची किंग्स हार रहा है इस्लामाबाद यूनाइटेड से। आज जब हम स्टेडियम में थे तो हमें ऐसा लगा कि हम टेस्ट मैच देखने गए और वनडे भी नहीं लग रहा था, मतलब T20 तो छोड़ी दे। कराची किंग ने पहला छक्का, उनको शुक्र है याद आया, 19वें ओवर के बस यानी 19वें ओवर की तीसरी गेंद पे एक छक्का मारा है पहला कराची किंग ने। बड़ी बात है, तो ये वरना हमें लगा कि छक्के के बगैर ही सारी इनिंग गुजर जाएगी। इस पीएसएल का सबसे कम स्कोर बनाया, पहले बैटिंग करते हुए सबसे कम स्कोर बनाया कराची किंग्स ने, 128 रन बनाए। अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तब 28 गेंदों पर इस्लामाबाद को ये मैच जीतने के लिए सिर्फ और सिर्फ 18 रन चाहिए और 7 खिलाड़ी बाकी हैं। बासित भाई कुछ भी हो सकता है ना, क्रिकेट है। आप तजिए में बताएं कि कराची किंग्स को क्या हुआ है, ये बताएं जरा। सर मेरा ख्याल है जो क्यूरेटर है ना, इसको गोली मार देनी चाहिए। तो उसी पिच पे इस्लामाबाद ने भी तो मारा है ना जनाब अली, है ना। टॉस किसने जीता आज? किसने? मैं टॉस में मैं बाउंस में बाहर ट्रैफिक में था, उन्होंने बात है। ये पिच T20 की पिच बनी है जिसमें एक मिनट हाई स्कोरिंग मैच नहीं था, पिच नहीं। दुनिया क्या देखने आती है? छक्के चौके, ऑफ कोर्स 8 चौके और 3 छक्के लगे हैं पहली बारी में। हाँ ये बात ठीक। ये T20 हो रहा है। चेयरमैन पीसीबी को चाहिए इन लोगों को हटाएं जो ये कमेटी में है ना, डायरेक्टर बने हुए हैं, जिन्होंने कभी बैट नहीं पकड़ा। कौन बताएगा कि किस तरह की पिच बनती है? ओके। अब आप जो कह रहे हैं टेस्ट मैच क्यों, अनइवन पिच थी। अल्लाह ना करे आपको इतना बड़ा टूर्नामेंट है, कोई इंजरी हो जाए और वो लड़का बाहर हो जाए टूर्नामेंट से, फिर ठीक है। ये बात बिल्कुल सही है पिच के हवाले से, क्योंकि वहां भी सब ये कह रहे थे कि बहुत ही लो स्कोरिंग पिच लग रही है उसी पिच पे, लेकिन आखिर में आके अब्बास आफरीदी ने हिट मारी उसी पिच पे। मैं नहीं कह रहा 500 रन बना डाले, लेकिन निस्बतन बेहतर खेल रहा है। तो कराची किंग्स ने कहाँ गलत किया आज? देखिए बैटिंग वार्नर 3-4 इनिंग्स में 50 रन में नहीं बनाया कुल मिला के अभी तक। सर बैटिंग ऐसे लग रही थी कोई स्कूल के बच्चे बैटिंग कर रहे हैं। कराची की टीम ठीक है, पिच जैसी भी है, बीइंग ए प्रोफेशनल आपको एडजस्ट करना पड़ता है, परफॉर्म करना पड़ता है। चले इतना नहीं कि एटलीस्ट 150-160 तो करे। यस, बॉल कोई हिट ही नहीं कर रहा। 8 चौके पूरी इनिंग्स में लगे, 3 छक्के लगे। उन्होंने पहले 10 ओवरों में 10 चौके लगा दिए थे, 3 छक्के लगा दिए। लेकिन ये वो करैक्टर शो करता है ना कि उन्होंने टीम बनाई है अपनी, वो इन चीजों के पीछे नहीं जाते, जीतने के लिए जाते हैं। ठीक है, पिच भी ऐसी बनी है, पहले क्वालिटी ऑफ क्रिकेट ऐसी हो रही थी, बॉलिंग बैटिंग ऐसी हो रही थी, अब पिच भी आ गई है। टोटली मेरे ख्याल से इस पीएसएल की जो हाइप है ना वो नीचे जाती जा रही है। जब आप ऐसी क्रिकेट खिलाएंगे, ऐसी पिचेस पे खिलाएंगे तो अच्छा नहीं होगा, लेकिन दिलेरी के साथ खेलना चाहिए था। इस्लामाबाद नजर आया कि उन्होंने जैसे बैटिंग स्ट्रगल कर रहे थे क्राउड लाने में, और उसमें भी बड़ी एवरेज परफॉर्मेंस, डरपोक टीमों वाली बैटिंग की है। अच्छा, इस्लामाबाद इज माइल्स अहेड किसी भी और टीम से इन टर्म्स ऑफ प्लानिंग, नॉट ओनली परफॉर्मेंस, इज दैट करेक्ट? पहले टीम सिलेक्शन जो उन्होंने की, उनका जो मैं बार बार कह रहा हूँ कि उनका साहबजादा फरहान को लेना एक मास्टर स्ट्रोक साबित हुआ। वो इतनी जबरदस्त फॉर्म में, तो वो सारी चीजें तो सही हैं। आपसे मुझे शिकायत है कि आपने दोनों बातें मेरी छीन ली। एक तो वो जो स्टेडियम में टेस्ट मैच और 19वें ओवर में पहला छक्का। तो अब आप मुझे बताइए, जब 9 बॉलों पे 24 रन अब्बास आफरीदी बना सकता है तो टिम साइफर्ट खुशदिल क्या कर रहे थे? लिटरली टेस्ट मैच वाली फीलिंग आ रही थी। बासित भाई आपकी बात बिल्कुल पसंद नहीं आई। भाई पहला शुरू के ओवर्स में बॉल हार्ड होता है, सही है, उसमें उस बॉलिंग में और लास्ट वाली बॉलिंग में जमीन आती है। आई एग्री 100%, मैं इनकी बात से इख्तिलाफ नहीं कर रहा, लेकिन ये स्कोर इस पिच 150-160 अब आप अगली दफा बोलेंगे अब्बास आफरीदी को ओपनर भेजना अगले मैच में। ये किसने बोला? खुशदिल शाह जैसे बैटिंग कर रहा था, एक ही तरफ बाउंड्री लगाने की कोशिश। देखिए हमने कोयटा के मैच में कहा ना कि जिस तरह आमिर खेल रहा था, सऊद शकील क्यों नहीं खेल सकता? वही चीज हम यहाँ पे भी कह रहे हैं। 150-160 तो बनता था ना। लेकिन आज मैं दाखिल हुआ हूँ
تو میں ایک دم لڑ گیا, میں کہہ رہا اتنی ساری پولیس ایک ساتھ. لیکن پھر مجھے ظاہر معلوم تھا. ہم نے آج احمد دی, ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے وہ نوجوان مرد و حضرات کہ جن کی بڑی خدمات ہیں اور ان کی خدمات کو اس انداز سے اپریشیٹ بیکاز آف واٹ ایور ریزن نہیں کیا جاتا, ہم اپنے طور پہ تھوڑا سا اپنے حصے کی شمع تھوڑی سی جلال ہیں. اور مجھے بہت خوشی ہے آج اپنے درمیان متعارف کراتے ہوئے, خاص طور پہ اس صوبے میں جہاں پر لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے, اس شہر میں جہاں پر لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے بڑے مخصوص چیلنجز کا سامنا ہے. جس طرح میں نے کہا اگین ہم ہر حوالے سے ہر شعبے کے انڈیویجولس اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں, ہمارا شعبہ بھی اس میں کوئی ایکسیپشن نہیں ہے, لیکن بطور مجموعی آپ کو کسی بھی ادارے کی بہرحال حوصلہ افزائی کرنی چاہیے. ہمیں بہت خوشی ہے آپ ہر لمحہ پرجوش کے مہمان سندھ پولیس کے نوجوان, بہت ساری تالیوں میں السلام علیکم اور بہت شکریہ آپ سب لوگوں کی یہاں پر تشریف آوری کا. اور ذرا تھوڑی سی گپ شپ بھی لگاتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ یہاں کتنا کوئی شعر و شاعری کا ماحول کیا ہے. میں اس سے پہلے کہ اپنے خاص مہمان کا تعارف کراؤں, یہاں پر ہمارے ساتھ ویسے تو ماہر معیشت ہیں لیکن اپنی ذات میں ایک الگ کردار ہے, جناب شبر زیدی صاحب کے لیے اگر بہت ساری تعریف. سر السلام علیکم. اللہ کا ویسے آپ کو مہمان چھاپا نہیں, مہمان بلایا. اوہ مائی گاڈ, میں تو ڈر گیا. آپ معذرت, آپ پتہ اس عمر میں نا یہ اچھا نہیں لگتا یہ سب. یہ تو آپ اس عمر میں بھی میں بھاگتا تو آپ کو کیسا لگتا پولیس کو دیکھ کر؟ اچھا جی. تو سر کیا کرکٹ ہے؟ بہت شوق. اچھا. اور یہ آج کی بات نہیں ہے وسیم. اچھا. ہمیشہ سے میرا نام آ رہا تھا, جب باسط بھائی کا نام آیا ٹیم میں میرا بھی نام تھا. کس حوالے سے؟ کہ شبر زیدی کو نہیں لینا. اچھا, خاص آپ کا نام مینشن کیا گیا, اس کو تو دور رکھو آپ. ٹھیک ہے, اگر اجازت دیں میں آج کی مہمان کا. بالکل. کون آیا ہے آج سر؟ بہت زبردست. میرے علاوہ بھی کوئی؟ سر ہمارے جو آج کے مہمان ہیں آپ سب تو ان کو جانتے ہیں ہی, آپ نے ان کے نام سے واقف ہیں, کہاں سے واقف ہیں. میں ذاتی طور پہ ان کا بہت بڑا مداح ہوں. تھینک یو. نہیں بھائی, میں ان کی مہمان کی بات کر رہا ہوں, اللہ نہ کرے تو میں بہت بڑا مداح ہوں. اور مجھے اس فیلڈ میں آنے کے بعد بہت کم ڈرامہ دیکھنے کا اتفاق ہوا, اپنی اس کی وجہ سے, مسئولیت کی وجہ سے, اور کوئی بات نہیں. لیکن یہ کہ میری زندگی کے کچھ بہت مطلب جب میں سوچتا ہوں کہ میں نے زندگی میں جو کچھ ڈرامے دیکھے ہیں تو اس میں سے ایک یاد جو میں کبھی مٹا نہیں سکتا, وہ NTM پہ وہ آشیانہ کر کے, مجھے اس کا ٹائٹل ٹریک آج تک یاد ہے. تو ہم نے تو وہاں دیکھا اور ماشاءاللہ ابھی تک ویسے ہی زبردست انداز سے پرفارم کرنے. اللہ تعالیٰ لمبی زندگی دے, صحت سلامتی کے ساتھ. کاشف بھائی کے لیے بہت ساری تالیاں. کاشف محمود صاحب, سر السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہے, اللہ کا شکر. میں آپ کو آج بھی کاشف محمود وہ آشیانہ والے کہتا ہوں ابھی. ارے بہت شکریہ, میں تو بچپن سے آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں, لیکن آپ بس بھائی ہو گیا کام, بس تسلی. وسیم بھائی ایک چیز میں نے آشیانہ یوٹیوب پہ دیکھا 1.5 سال پہلے یار. ایک چیز بتا دوں, کرکٹ کی بڑی نالج ہے. جی جی میں نے کچھ خبریں ملی ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ریسنٹ ٹائم میں ہم نے کچھ جو پاکستان میں چند کچھ سٹارز پیدا کیے ہیں, اس میں سے ایک سٹار جو ہے وہ وسیم بدامی صاحب. یار کب سے کوشش کر رہے ہیں وسیم بھائی کہ کوئی گیس تعریف کر دے, آج ہو گئی. بہت اچھا ہو گیا. کیا کہہ رہا, تو خیریت سے سر؟ اللہ کا شکر. پہلے تو آپ بتائیں آپ کی کون سی فیوریٹ ٹیم ہے یہ پاکستان سپر لیگ میں؟ دیکھیے میری فیوریٹ ٹیم جو ہے جس میں بابر اعظم ہوگا میری تو. اچھا, آل رائٹ, اوکے. سو میں تو پشاور زلمی کے ساتھ ہوں. صحیح. اور اچھا میچ انہوں نے کل جیتا ہے ابھی ریسنٹلی. میں امید کرتا ہوں کہ بابر بھی بہت جلد فارم میں واپس آئیں گے. اور لیکن اگر دیکھا جائے تو جو آن پیپر بھی بہت اسٹرانگ ٹیم ہے اسلام آباد یونائٹیڈ, اور پرفارم بھی وہ بہت زبردست کر رہی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ جو 2 بیسٹ ٹیمز ہوں گی وہ اسلام آباد یونائٹیڈ, لاہور قلندر یا پھر پشاور زلمی, ان تینوں میں سے 2 نے فائنل میں آنا ہے. یعنی ہم نہ ہی سمجھے کراچی کنگز والا, آپ کی طرف سے ہمیں نہ ہی ہے مطلب. نہیں ہونے کو کچھ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن جمہوریت سب کو اپنی رائے کی آزادی ہے. آپ اسٹیڈیم جائیں گے کل؟ نہیں, کل میری شوٹنگ ہے. کل زلمی کا میچ ہے کراچی سے. ہم وہ لوگ ہیں جو ٹی وی پہ دیکھتے ہیں. ویسے آپ کے خیال میں بابر اعظم کیوں اس وقت پرفارم نہیں کر پا رہے؟ بیڈ پیچ ہوتا ہے پلیئر میں, وہی ہے یا کچھ اور مسئلہ ہے؟ اور بھی مسئلہ وہ کیا؟ وہ ایکچولی تھوڑا سا بندہ پریشر میں آ جاتا ہے. آل رائٹ. ایک تھوڑا پریشر ہے, تو وہ جس دن پریشر ریلیز ہوگا تو اس دن بابر جو ہے اپنی فارم میں واپس آ جائیں گے. آپ نے کرکٹ کی بات کی, کامرا میں نے بتایا کہ ہم نے آپ کی بھی ایک ویڈیو دیکھی جس میں آپ نے کہا کہ جناب عصر حاضر کی جو کرکٹ اس کی تباہی کا ذمہ دار آپ شاہد آفریدی صاحب کو سمجھتے ہیں. آئی انڈرسٹینڈ دا کانٹیکسٹ, لیکن اس میں خالی مجھے ایک کلیریفیکیشن دے کہ اس میں دیٹ انڈیویجول از ٹو بی بلیمڈ
یا لوگ یا پیپل آر ٹو بی بلیم. وہ تو کہے گا میرا اپنا اسٹائل ہے کھیلنے کا بھائی, میں نے تھوڑی کیسے مجھے فالو کریں. میں نے جو وہ جو بات کی تھی کہ اس میں میں شاہد صاحب کے اگینسٹ بات نہیں کر رہا تھا, میں اسٹائل آف کرکٹ کی تھوڑی سی میں نے بات کی تھی, لیکن وہ بات کسی اور طرف چلے گئی. تو میں اب بھی اپنی اس بات پہ قائم ہوں کہ جو کرکٹ جو ہے نا وہ مائنڈ کا اور اسکل کا گیم ہے. یہ طاقت کی گیم نہیں ہے, یہ صرف بلہ گھمانا نہیں ہے, کب بلہ گھمانا ہے, کس وقت گھمانا ہے, کس سچویشن پہ گھمانا ہے, روکنا ہے, تو یہ سب کچھ کرکٹ ہے. لیکن آج کل ہم سمجھتے ہیں کہ جو بلہ زور سے گھماتا ہے, زیادہ چھکے مارتا ہے, ہم اسی کو اچھا پلیئر. ان کی جو اسٹار ویلیو بن گئی تو ہر نوجوان نے چاہا کہ اس کو فالو کریں, بٹ ان ہز ڈیفینس وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی دس از مائی اسٹائل آف پلئنگ کرکٹ. اگر میں یہ نہیں کروں گا, میں نہ تیتر رہوں گا نہ بٹیر رہوں گا, تو مجھے اپنے اسٹائل پہ رہنے دیں, باقی جس نے فالو کرنا ہے کرے, نہیں کرنا ہے نہیں کرے. دیکھیے میرا بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جس طرح ہم نے عمران خان پروڈیوس کیا اور عمران خان کے بعد ایک فاسٹ بالر کی ایک لائن نظر آئی جنہوں نے عمران خان کو فالو کیا. صحیح ہے. اب انڈیا نے گواسکر پیدا کیا, اس کے بعد تندولکر آئے اور ان کا بلہ ہو گیا سیدھا اسٹریٹ کھیلنا شروع کر دیا, کھیلا تو وہ بڑے بیٹسمین آتے جا رہے ہیں. تو میرا بات کرنے کا طریقہ یہ تھا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہماری بیٹنگ جو ہے جو ڈاؤن جا رہی ہے, اس کی جو ٹیکنیکل فالٹس ہیں اس پہ ذرا کام کیا جائے تو ہم بہت بہتر ہو جائیں گے. صحیح ہے. تو یعنی کہ اگر بیس اچھی بنانے کی بات ہاں جی ہاں ٹھیک ہے, بالکل صحیح بات. اور جناب اس وقت جب ہم سے بات کر رہے ہیں تو بس میچ بھی جو اپنے بالکل اختتامی لمحات تک پہنچ گیا. کسی بھی لمحے جو ہے شاید اسی بال پر کراچی کنگز یہ میچ ہار جائے گا اور اسلام آباد یونائیٹڈ جیت جائے گا, اور ایسا ہو گیا ہے. اسلام آباد یونائیٹڈ نے بہت ہی آسانی کے ساتھ جب 17 گیندیں باقی ہیں یہ میچ جیت لیا ہے. 6 وکٹوں سے یہ میچ اسلام آباد یونائیٹڈ نے جیت لیا. کراچی کنگز شروع سے ہی کبھی بھی لگا ہی نہیں کہ اس میچ میں ہیں, اور ڈیوڈ وارنر آف کورس اب تک ان کی ایک اچھی پرفارمنس رہی ہے, اللہ کرے ہو جائے بیفور اٹس ٹو لیٹ, اس لیے کہ 4 میچز میں انہوں نے کوئی 50 سے بھی کم رن بنائے. دوبارہ بہت ساری تالیاں اسلام آباد یونائیٹڈ کے لیے, بہت بہت مبارکباد, زبردست, کیا بات ہے جی. سر یہ تو بتائیں کاشف بھائی پلیز, اس سے پہلے کہ ہم کچھ معصومانہ سوالات ذرا کریں, ابھی وہ حال ہی میں جاوید کوٹو صاحب کا انتقال ہوا, اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے, درجات بلند فرمائے. آپ تو ان سے بہت کلوز تھے, کچھ قریب ترین انڈسٹری کے لوگوں میں سے آپ تھے, اور ان کا یہ شکوہ رہا جو آپ کے ذریعے بھی لوگوں تک پہنچا کہ ان کے علاج وغیرہ کی اس طرح دیکھ بھال نہیں کی گئی. مجھے یہ زیادہ حاصل رہا کہ میں خود جب عمر شریف صاحب کا جو آخری وقت تھا تو میں تھا, لیکن آپ نے سنا, سوری پھر آپ اپنا اوپینین دیجیے گا, ایک اوپینین یہ بھی ہے جو بھی سہیل احمد صاحب نے بھی دیا کہ بھائی جس کا خلاصہ یہ تھا کہ یار وہ کہتے کہ وہ اس لاجک سے ایگری نہیں کرتے کہ جناب گورنمنٹ نے علاج کیوں نہیں کرایا فنکار کا. ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا, اگر میں صحیح سمجھاؤں تو, کہ بھائی جس طرح کوئی بھی اور فیلڈ ہوتی ہے اس طرح فنکار ہوتا ہے. تو ایز انسینسٹیو ایز اٹ میں ساؤنڈ, بٹ آئی ایم شیور سہیل صاحب کا یہ مطلب نہیں ہوگا, لیکن آپ اوپینین دیجیے گا کہ بھائی مثلا اگر کوئی بینکر اگر بیمار ہو جاتا ہے تو سرکار تو نہیں اس کا علاج کراتی. تو وہ کہتے ہیں یار یہ مت کہو کہ پیسے کمانے کے لیے میں اداکار بنا تھا, پیسے کمانے کے بنے تھے تو انارکلی میں دکان کھول لو گے. تو گورنمنٹ کو بلیم کرنا اس معاملے میں صحیح نہیں ہے. واٹس یور اوپینین؟ دیکھیے کوڈو صاحب کا جو معاملہ ہے نا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بیسیکلی کوڈو صاحب کا اللہ بخشے ان کا ایشو جو ٹھیک ہے, مالی حالات سب کے ہوتے ہیں, اپ اینڈ ڈاؤن آتے رہتے ہیں. 14 سال سے وہ بیمار تھے, یعنی کہ 14 سال سے 14 ایئرس, یعنی کہ 14 سال سے وہ ذریعہ آمدن جو تھا وہ اس طریقے سے نہیں تھا, لیکن ان کی زندگی چل رہی تھی. صحیح ہے, اس لیے چل رہی تھی کہ ان کے جو ساتھی ہیں جو ان کے سے پیار کرتے ہیں وہ جو جتنا ہو سکتا ہے اس کا کرتے تھے. لیکن کوڈو صاحب کیا چاہتے تھے, وہ چاہتے تھے کہ مجھ سے کام کروا لیا جائے. ان کا جو گلہ تھا وہ یہ تھا کہ جس طرح آپ کا پروگرام ہے ہوشیاریاں, اس طرح بے پناہ پروگرام آتے ہیں جس میں بیٹھ کے کامیڈی ہوتی ہے. تو وہ یہ کہتے تھے کہ میں اب مینٹلی طور پہ ابھی بھی میرے میں انرجی ہے, میں یہ کام کر سکتا ہوں. ان کا گلہ یہ تھا کہ مجھ سے کام کروا لیا جائے. تو کہا جاتا ہے ایک طریقے سے اپنی انڈسٹری سے, اپنے ہم عصر لوگوں سے گلہ زیادہ تھا ان کا. بالکل لیکن ایسا نہیں ہے کہ کوڈو صاحب بنا علاج کے اس دنیا سے چلے گئے ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. ان کا علاج جو ہے, اب میں آپ کو آف ایئر ان کا وہ میسج ضرور سناؤں گا, آپ ضرور سنیے گا, کہ جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنے بچوں سے بہت خوش ہیں. اچھا, لیکن یہ بیماری یہ یعنی کہ 5:17 پہ مجھے یہ میسج آیا اور 10 بجے ان کا انتقال ہے. میں اپنی بھتیجی کی شادی پہ تھا, اس لیے میں وہ لیٹ, موت سے 4.5 گھنٹے پہلے 4.5 گھنٹے پہلے. تو اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے بچوں سے بہت خوش ہوں, انہوں نے مجھ سے میری بڑی خدمت کی ہے. اور پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بیماری کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہو, مجھے کسی ہسپتال میں داخل کرا دو, میں مطمئن اس دنیا سے جانا چاہتا ہوں. اور 10 بجے وہ انتقال کر گیا. تو یہ کہنا کہ جی کوڈو صاحب کو علاج نہیں ملا, یہ غلط ہے. لیکن آپ سمجھتے ہیں گورنمنٹ
कोडू साहब जनरली जिम्मेदार ठहराना चाहिए या ये नहीं है गवर्नमेंट का काम? बात है वसीम की कहानी सिर्फ कोडू साहब की तो नहीं है, यहाँ पे हमने अपने हीरोज का उस तरीके से ख्याल रखा नहीं है। अब आप देखिए कि स्पोर्ट्स के कितने लोग होंगे, कोई ओलंपिक खेला हुआ है, किसी ने मेडल जीता हुआ है, आज वो भी गुमनाम जिंदगी गुजार रहे हैं। तो ये एक हमारी सोसाइटी का अलमिया है और ये सिर्फ एक कोडू साहब की कहानी नहीं है, और भी बहुत से हीरोज हैं और अब भी हैं जो जिंदा है, उनका ख्याल करना है। ऐसा ही है भाई, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए इंशाल्लाह। और हम इस हरनमा पुरजोश के प्लेटफॉर्म से बहुत सारी तालियों में कोडू साहब को खिराज तहसीन पेश करते हैं, और क्या उनकी जबरदस्त। सर काश भाई, ये आदि साहब जो है ना, ये हमारे इस शो के कंटेंट डायरेक्टर, आपकी इस शो के रीढ़ की हड्डी हैं। रीढ़ की हड्डी है, भूल गई है, हड्डी भूल गई। इसको मैं वैसे रीढ़ का हड्डा कहने लगा था, लेकिन मैंने आप रीढ़ का गड्ढा भी कह सकते हैं। तो ये जो है वो आमतौर पर मैं जो भी सवाल कर रहा हूँ ये मुझे देते हैं कि भाई आपने ये करना है, तो कुछ फिल इन द ब्लैंक्स इन्होंने मुझे दिए हैं। चले भाई तो बढ़ते हैं हम बाकायदा। ये मेरा ख्याल है दुनिया का वाहिद डैश है जो मशहूर हो गया आपका। ये डैश बहुत मशहूर हो गया, ये बात सही है। चले भाई तो बढ़ते हैं मासूमाना डैश की जानिब, इस तरह कर लेते हैं। चले ओके भाई, यहाँ पे वो बंद है मेरा ख्याल है वो। अच्छा सो फिल इन द ब्लैंक्स है भाई। काशी भाई, इंडस्ट्री में अगर कामयाब होना है तो डैश बन जाओ, तो मेहनती बन जाओ। मेहनती, हाँ सही है। अदाकारी से भी ज्यादा पैसा डैश में है। न्यूज एंकर में है। नहीं यार, कहाँ? अरे हाँ वसीम भाई, आप हर तीसरे महीने गाड़ी बदलते हैं भाई। पकड़ाई हो गई वसीम भाई। मैंने सही कहा ना, न्यूज एंकर, मेरा इशारा नहीं की तरफ। बिल्कुल बिल्कुल मेरा नहीं। अच्छा प्रोग्राम एंकर कहना। हाँ प्रोग्राम। अच्छा सॉरी, मैं यही कहना चाह रहा था। अच्छा, मुझे सबसे ज्यादा नुकसान डैश ने पहुंचाया। मुझे सबसे ज्यादा नुकसान मेरे हेयर स्टाइल ने पहुंचाया। अच्छा, बहुत बुरा हेयर स्टाइल था, तो बदल लेते हैं। बाल थे ही नहीं तो बदलना कैसे? भाई मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि मैं डैश हूं, कि मैं सादा हूं। अच्छा ओके। कभी कभी सोचता हूं काश मैं डैश ही होता। कभी कभी जो आपके जहन में है वो मेरा ख्याल नहीं बोल पाएंगे आप। सच्ची बात है, कभी कभी मैं सोचता हूँ काश मैं क्रिकेटर होता। वाह वाह। अच्छा, आपने वैसे कोशिश की कि बाकायदा क्रिकेट खेलें? बहुत, मतलब नेट प्रैक्टिस, ये वो ऑडिशन जो भी कहते हैं। हमने कामी को और इनकी पूरी फैमिली को मॉडल टाउन के पार्क में मैं मोटर बाइक पे जो है ना एक टांग पर रख के कहीं जा रहा होता था, तो ये लोग खेल रहे होते थे, हम इनको देखते थे। दूसरी टांग में प्रॉब्लम थी, मतलब क्या? क्या मजा? ये होता है कि दूर से ना आपने किया होता है। अच्छा जरा वो वाला। अच्छा, हमारी मोटरसाइकिल में टांग का प्रॉब्लम नहीं था, पेट्रोल का प्रॉब्लम था। सही है। पाकिस्तानी क्रिकेट पर आजकल की क्या कहूं, डैश है। पाकिस्तानी क्रिकेट पे थोड़ा सब्र करो। अच्छा सब्र करो, ओके। सब्र कितना? सर ये बहुत अच्छा वक्त आएगा, आप देखिएगा कब आए हमारी जिंदगी में। आप मेरी बात याद रख लीजिएगा, बासित भाई यहीं बैठ के तारीफ करेंगे। क्वालिफाइंग खेलेंगे, कोई बात नहीं, अभी भी करते हैं, खेल लेंगे क्वालिफाई, कोई मतलब भाई यहाँ बैठ के कभी क्वालिफाई खेल के क्वालिफाई करेंगे और टूर्नामेंट जीतेंगे। क्या फायदा जिन्होंने टाइम दिया है ग्राउंडों में, जब उनकी इस मुल्क में इज्जत नहीं होगी तो क्रिकेट यहीं पे पहुंचेगी। बासित भाई बात आपकी बिल्कुल सही है, लेकिन होप रखनी चाहिए। होप तो सबकी है। बासित भाई आपने बात बहुत अच्छी की, लेकिन आपकी शर्ट पे ना सालन का दाग लगा हुआ है। इसके क्या ताल्लुक है बात का? नजर आ गया था। और बासित भाई यहीं बैठ के तारीफ करेंगे, आपने क्यों कहा नहीं करेंगे? वजह क्योंकि बासित भाई रोज शो के बाद कहते हैं यार अगले उसमें मैं नहीं हूँगा। ये कब वो कहते हैं वो नहीं यार, क्या हो गया? 12:30 पाकिस्तानी सियासत पर क्या कहूँ, डैश है। सियासत जो है वो रोना है, बस। क्या है? रोना। अच्छा हो गया। सिर्फ रोना। हाँ, उससे पहले कुछ नहीं। क्योंकि आप ये देखिए ना कि हर तरफ आप कोई भी टीवी चैनल उठा के देख लें, तो जब कहीं सियासतदान बैठे होंगे तो रोना ही रो रहे होंगे। रोते हैं। सही है, सही है। पाकिस्तानी अवार्ड शोज पर क्या कहूँ? पाकिस्तान के अवार्ड शोज पर क्या कहूँ, डैश है। अच्छे हैं, अच्छे जिनको मिलते हैं उनके लिए बहुत अच्छे हैं। पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री डैश है, जवाल है। और क्या वजह है इसकी आपके ख्याल में? हम यानी अदाकार नहीं, हम सब अच्छा जो बना रहे हैं, फिल्में बना रहे हैं, जो फिल्मों में काम कर रहे हैं, जो लिख रहे हैं, वो अच्छा काम नहीं कर रहे। मतलब उतना अच्छा नहीं कर रहे जितना करना चाहिए, कि लोगों को पसंद है। अब तो इंडिया की फिल्में रुक गई हैं, फिर भी तो हमारी इंडस्ट्री के पास एक आइडियल मौका था, ग्रो कर लेती, लेकिन फिर कोविड आ गया, फिर बड़े प्रॉब्लम्स आ गए, फिर उसके बाद चरागों में रोशनी ना रही। भाई ये या वो आपने एक सेलेक्ट करना, बाबर आजम या शाहिद आफरीदी? अब जवाब दे दिया आपने। ऑफ कोर्स एनी डे एनी टाइम बाबर आजम। ऑलराइट, ठीक। बाबर आजम या विराट कोहली? ये टफ है।
बहुत आसान है। बाबर आजम। अल्लाह यार उनकी राय है नहीं, मैं वो तो भाई अल्लाह ये उनकी राय है, तुम्हें क्या राय उनकी है, कहा आपने था क्रिकेट बड़ा अच्छा समझते हैं। विराट मुझे लगता है आपकी राय, मैं तो वही कह रहा हूँ, मुझे लगता है कि विराट अब रिटायर होने वाले हैं, बाबर ने अभी 10 साल खेलना है। 10 साल नहीं 20 साल। चले अल्लाह आपकी जुबान मुबारक करे। इस मुल्क में अगले साल का नहीं पता होता, आप 10 साल कह रहे हैं। लेकिन बाबर के हैं 10 साल। हमारी राय है अगले 20 साल भी विराट कोहली के बराबर कोई भी नहीं होगा, कोई भी नहीं है। बाबर आजम नहीं, कोई भी नहीं हो सकता। बाबर आजम तो खैर एक तो अपना है ना, लेकिन प्रॉब्लम ये है जो परफॉर्मेंस जो उसकी कर गया है, जो वो कर गया ना, अगले 20 साल बाद देखिए मैच विनर का कोई मुकाबला नहीं होता। बात ये मैच विनर हम कुछ भी कर ले, विराट कोहली पाकिस्तान की तरफ से नहीं खेल सकता। बेशक। नहीं और आपको बताऊं, आपको लगता है कि विराट कोहली के करीब आएगा? मैं आपको बताऊं, जो बाबर आजम कर सकता है ना, वो विराट कोहली नहीं कर सकता। वो क्या? क्योंकि वो तो रन बना लेता है ना यार। विराट कोहली ने भी बड़े बनाए, विराट कोहली ने भी 2 साल रन नहीं बनाए। हाँ, लेकिन आखिर में उसने अच्छी जगह शादी कर ली। तो क्या ये मशवरा तो दिया हमने। एक्चुअली अपने एक व्लॉग में ऑन अ सीरियस बाबर को ये सजेशन दिया है कि बेटा आप शादी कर लो, है ना? हाँ, मैं तो अभी भी बोलता हूँ। हाँ तो कर ले। इसका ऐसे क्या ताल्लुक है? आपको नहीं पता ना, क्रिकेटर हम थे या आप थे? उससे बड़ी बात दुनिया में क्रिकेट के अलावा और कम भी है। इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि बासित भाई का वो व्लॉग आपने देखा है। खबर ये है इसमें। नहीं, बासित भाई सही कह रहे हैं, लेकिन शादी कर लेनी चाहिए। पुराने रन निकलेंगे तो नए रन बनेंगे ना। लेकिन वसीम, ओडीआई में जो हमने वर्ल्ड कप जीता है, तो वो तो किसी गवारे नहीं जिताया था हमें। वो किसी गवारे नहीं जिताया था गवारे तो। हाँ अच्छा, ये बात ठीक है। अच्छा, आखिरी 2-3 बाबर आजम वो 90s के लौंडे थे। लेकिन वो हाफिज भाई को बिल्कुल पसंद नहीं है। नून लीग या पीटीआई? ये उतना ही आसान था जितना बाबर आजम ने शाहिद अफरीदी। देखिए, मैं एक ऑफ कोर्स पीटीआई, ओके, लेकिन अब कुछ नून लीग जो है कुछ अच्छे काम करने की कोशिश कर रही है। मसलन जिस तरह मैं पंजाब से मेरा ताल्लुक है, मुझे ऐसा लगता है कि वहाँ पे सेहत के मामले पे काम हो रहा है, अच्छा काम हो रहा है, क्योंकि डायलिसिस जो है मेरा सब्जेक्ट है, शायद तो क्योंकि मैं आप फलाई इदारे भी चलाते हैं माशाल्लाह। उस हवाले से मैं अपने वालिद साहब के नाम पे इस वक्त एक डायलिसिस हॉस्पिटल बनाया है। हम 500 डायलिसिस एब्सोल्युटली फ्री करते हैं, विद मेडिसिन, विद फूड। तो एक अच्छा काम करने की कोशिश की जा रही है। तो मुझे लगता है कि अब पाकिस्तान उस नहज पे आ गया कि जो अच्छा काम करे उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। बहुत अच्छी बात। कोई भी एक जो है ना, कुछ जगहों पे एक पॉलिसी होनी चाहिए जिसको सब फॉलो करें, कंसिस्टेंट यूनिफॉर्म होनी चाहिए। गवर्नमेंट आए वो उसको फॉलो करे। कल रेशम आई थी यहाँ पे, और रेशम कह रही थी कि शी वाज वेरी मच इंप्रेस्ड बाय मरियम नवाज शरीफ साहब। वो कहती हैं कि साथ बैठी हुई थी ना उनके। यार, तो वो सॉरी रेशम, मैं मेरे पीछे ना पड़े। तो वो कहती है कि पंजाब में बहुत काम कर रही है मरियम नवाज शरीफ। यू एग्री एज अ सिटीजन ऑफ पंजाब? यू एग्री? ऑलराइट, ठीक है। पीएसएल या आईपीएल? पीएसएल। माहिरा खान या महवी शयाद? महवी शयाद। ऑलराइट, ठीक है। अब आखिर में मेरा फेवरेट शेर डैश है। आपने कोई शेर सुनाना है जरा? यार मुझे एक ही शेर आता है। वो एक ही? खुद ही को कर बुलंद इतना? खुद ही को कर बुलंद? नहीं, पंजाबी का है। अच्छा, पंजाबी का। भाई इरशाद। फिर आप लोगों ने कोई शेर सुना भाई? पंजाबी में इरशाद कैसे कहेंगे? इरशाद। कहते आसमाना तो उड़ते पंछी वेख ते सही की कर देने। आसमाना ते उड़ते पंछी वेख ते सही की कर देने, नाव करते रिस्क जखीरा, नाव भुखे मरदे ने। आसमाना तो उड़ते पंछी वेख ते सही की कर देने, नाव करते रिस्क जखीरा, नाव भुखे मरदे ने। ते कदी किसी ने पंख पखेरू भुखे मरदे वेखे ने? ओए बंदे ही करते रिस्क जखीरा, बंदे ही भुखे मरदे ने। भाई क्या बात है सर, रहने दे। इसके बाद अक्सर एयर वाई में लाइट चली जाती है, इतनी अच्छी बात करते हो। क्या बात है, फलसफा गहराई है इधर रहने दे, इधर ही चल। मेरा ख्याल है मेरी हिम्मत नहीं पड़ी कि मैं इसके बाद इस तरफ आऊंगा। इतने मयारी आपको वैसे आपने मुझे बताया इंग्लिश, फ्रेंच, जर्मन, आप पंजाबी में भी उबूल है आपको? जी पंजाबी में। यानी अगर मैं आपको पंजाबी में शेर सुना तो वो मुश्किल हो जाएगा ना? क्यों है वसीम भाई, क्यों मुश्किल हो जाएगा? एक आर्ट फॉर्म है। और मैं हर आर्ट फॉर्म का आपको पता है कितना लैंग्वेज है जिससे आप ज्यादा फेमिलियर नहीं है ना? क्यों नहीं वसीम भाई, मैं आपको पंजाबी में शेर सुनाना तो और मुश्किल है ना। मैं भी आपको सुनाऊंगा पंजाबी में। फिर आप लोगों ने शेर सुनाना था। पंजाबी में शेर सुनाता हूँ। अरशाद
ارشاد صبر عرض کیا ہے میں تینوں پیار کرنا میری طرف نہیں دیکھیں یار تینوں بھی کرنا بھائی واہ تسی مینوں معاف کرو میں پیار نہ کروں تینوں پیار کرتا ہے بھائی میں تینوں پیار کرنا میں تینوں پیار بس میں تینوں پیار کرنا میں تینوں پیار بس او ہینڈز اپ ڈز پولیس کے حساب سے اس میں آپ نے کاشف بھائی سے پنجابی لی پولیس سے ماحول لیا اور پھر شیر کا بڑا غرق کیا بڑے اہتمام سے لیکن مینج کیا بڑی محنت سے آپ نے تھینک یو اچھا بھائی آپ میں سے کوئی شیر کون سنائے گا سر کوئی ہاتھ کھڑا کرے محبت دے انگور نہ کھائیں ہوندے نے کھٹے محبت دے انگور نہ کھائیں انگور ہوندے نے کھٹے اور چک دے پھٹے بس کر دیں یار دو مینج کر لیا السلام علیکم میڈم کیا نام ہے آپ کا شگفتہ خان اور آپ کتنے عرصے سے پولیس سروس میں 22 سال اس سے پہلے ہی آپ کوئی شعر سنا ہے عادی بھائی میں چاہتا ہوں آڈینس آپ سے سوال پوچھیں آج آپ کوئی معصومانہ سوال پوچھیں میڈم سے 22 سال سے پولیس سروس میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ میں نے آپ سب لوگوں کو دیکھا آپ لوگ بہت حسین اور بہت پیارے ہیں یہ ہمیں باہر کون نظر نہیں آتے یہ کس طرح کی باہر عجیب ہو غریب کی طرح سارے پیارے پیارے کیوں آپ لوگوں کو سوال کرنے کا موقع دے دیا میری غلطی میں نے کیوں سوال کا موقع دے دیا اب آپ کو نظر آئیں گے جب ہمیں تسلی ہو جاتی ہے کہ آپ نہیں ہیں تو پھر ہم باہر نکلتے ہیں ارے واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اب سر شعر سنا ارشاد کبھی نرمی کبھی سختی کبھی اجلت کبھی دیر کبھی نرمی کبھی سختی کبھی اجلت کبھی دیر وقت اے دوست بہرحال گزر جاتا ہے لمحہ لمحہ نظر آتا ہے کبھی ایک سال لمحہ لمحہ نظر آتا ہے کبھی ایک سال کبھی لمحے کی طرح سال گزر جاتا ہے کیا شعر سنایا ہے باسط بھائی اتنے پیارے شعر پہ گرفتاری دے دو آپ شعر میں داد دی جاتی ہے گرفتاری تھوڑی دی جاتی ہے ویسے ہی میں نے کہا داد دینے آپ نے کہا سب کو خوش کرو اچھا آپ بھی شعر سنائیں گے کیا یار ایسا نہیں شاعر نے بہت کرو کے اندر یہ شعر لکھا ہے شاعر کون ہے پولیس کی نظر کرتا ہوں میں شاعر کون ہے شاعر کا نام ہے افتخار چور کون بھائی ہمارے محلے میں تھا آپ تو ایسے ظاہر کر رہے ہو جیسے آپ جانتے سر میں نہیں جانتا عرض کیا ہے کبھی تو میرے دل میں اپنی یادوں کی آمد کر لو اچھا شاعر کہتا ہے کہ کبھی تو میرے دل میں اپنی یادوں کی آمد کر لو بھائی جیبیں تو خالی ہیں اس میں سے چرس برآمد کر لو کیا کیا ہے یہ وہ ہے جو ہوتا ہے عموماً روکنے کے میں آپ کو اس مقابلے سے ڈسکوالیفائی کرتا ہوں ہے ہی نہیں مقابلہ ہے بالکل بھائی اب آپ لوگ ایمانداری سے بتائیں آپ لوگوں نے ووٹنگ کرنی ہے کہ کس کو کس کا شعر سب سے زیادہ اچھا لگا آپ لوگ سمیت لیکن سب پہ تالیاں نہیں بجانی ڈپلومیٹک نہیں ہونا آپ لوگ ہو سکتے ہیں ڈپلومیٹک آپ لوگ نہیں جن کے خیال میں سر تو ڈسکوالیفائی ہو گئے پابندی جن کے خیال میں عادی بھائی نے سب سے اچھا شعر سنا ہے وہ تالیاں بجائیں دیکھ رہے ہیں آپ کل ملا کے کوئی 11 لوگوں نے آگے ان کی باس بھی بیٹھی ہے نا اصل میں باس بھی بیٹھی ہے آگے لیکن آپ روزانہ آڈینس کو ڈرا دھمکا کے اپنے حق میں تالیاں بجواتے ہیں آج نہیں مجھے گھر بھی جانا ہے ہاں جن کے خیال میں میڈم نے سب سے اچھا شعر سنا ہے وہ تالیاں بجائیں یہ بات کاشف آپ کو اس آڈینس میں کتنا بھروسہ ہے اس شعر کے حوالے سے کہ یہ انتخابات منصفانہ ہوں گے یا فارم 45 چلے گا 47 چلے گا جن کے خیال میں کاشف بھائی نے سب سے اچھا شعر سنا ہے وہ تعلیم برابر ہی ہو گیا فیصلہ میرے خیال میں ہونا چاہیے باسط بھائی ایک شعر سنائے آج نہیں بھائی یہ نہیں کریں اب آپ یار میں کہہ سنیں مجھے یقین ہے کہ باسط بھائی ایسا شعر سنائیں گے یا پولیس مقابلہ ہو جائے گا وسیم بھائی میری ریکویسٹ ہے ماشاءاللہ کیونکہ اتنا اچھا ماحول چل رہا ہے باسط بھائی کو پلیز ایک شعر کا موقع دیں تاکہ وہ یہ ماحول خراب کر سکے اور ناظرین خاص طور پہ یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ آپ جو ہے وہ مائکو پر آپ پی ایس ایل کے میچز لائیو دیکھ سکتے ہیں صرف پاکستان میں نہیں پورے مڈل ایسٹ میں نارتھ امریکہ میں بھی دیکھ سکتے ہیں تو آپ مائکو کی ایپ ڈاؤن لوڈ کیجیے پی ایس ایل کے بہت سارے میچز باقی ہیں ابھی تو آغاز ہوا ہے جو کہ آپ سارے کے سارے مائکو کی ایپ میں خود بھی مائکو پر ہی دیکھتا ہوں پی ایس ایل کی سارے میچز اکثر جب باہر ہوتا ہوں تو آپ پی ایس ایل دیکھ بھی سکتے ہیں اور کما بھی سکتے ہیں یہ کما کیسے سکتے ہیں یہ میں نے دیکھنا ہے میں کمایا نہیں میں نے ابھی تو مائکو دیکھ کے وہ بھی وہ کروں گا میں انشاءاللہ آپ کے ضائع ہوں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ آتے ہیں
खुशामदीद कहते हैं आपको एक बार फिर। आप देख रहे हैं क्लियर शैम्पू हल्ला पुरजोश। काशिफ भाई, यहाँ पर रोजाना एक मुकाबला होता है, 2 टीम्स होती हैं। भाई अभी सबर यार, मुझे आरोप तो कराने दे। ये बच्चे जो बैठे हुए हैं ना, ये आप लोग बेल खुद बजाती हो, आपसे को बजवाता है? नहीं खुद बजा रहे हैं। इस टीम के सरबराह बासित भाई हैं, इस टीम के सरबराह आदि भाई है। आपको आदि भाई की सरबराही में खेलने में कोई एतराज होना तो चाहिए है, बनता तो है। पिछले महीने की 3 तारीख से सर ने अप्लाई किया हुआ था। अच्छा, फिर उनकी बारी आई है। कल रात ये तो सारे गेस्ट आ रहे हैं, आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमें आपकी कैप्टनसी में खेलना है। आपको क्या लग रहा है? मैंने रिक्वेस्ट किया क्या था? आपने रिक्वेस्ट किया था कि प्लीज मुझे अपनी टीम में ना रखना। मैंने कहा प्लीज आप आ जाएं। फिर मैंने इनको रिक्वेस्ट किया तो आप आए। अच्छा ये हुआ है। ओके तो जरा दिखा दे पॉइंट टेबल। काशिफ भाई अब ये देखिए 19-20 का फर्क रह गया, यानी 11-12 का फर्क है। मतलब वही महाभारत 19-20 कहते हैं। अच्छा मुझे लगा शक्लों में कह रहे। नहीं। तो अब तक जो है वो बासित भाई की टीम के 12 नंबर हैं, आपकी टीम के 11 नंबर हैं। अभी हम बढ़ते हैं मासूमाना ओवर के पहली गेंद की जानिब। तो अब ये होगा काशिफ भाई, ये बजर है, आप में से कोई भी जवाब दे सकता है, आप में से कोई भी जवाब दे सकता है। कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI जनरेटेड इमेजेस आएंगी, तो आप लोगों ने बताना है कि किस बंदे बंदी किसकी तस्वीर है ये, ठीक है जी? ये आप लोगों ने जी बासित भाई क्या हो गया? वो दबाता ना, नाम मेरा आता है इसलिए मैंने। अरे यार बासित भाई क्या हो गया भाई? ये बातें आप लोग ब्रेक में कर लिया करो ताकि ऑन एयर जरा तसल्ली। बासित भाई शो पे बैठे हुए, घर नहीं बैठे हुए। चलो भाई मुकाबले का आगाज कर रहे हैं और आप लोगों ने बजर बजाते ही जवाब दे देना है, ठीक है भाई? चलो जी, पहली तस्वीर ये उन्होंने बजा दिया। पहली तस्वीर, हाँ ये कौन है बताएं भाई? हाँ जी, हिंट दूं क्या मैं? काशिफ भाई आपकी बिरादरी की है, अच्छा बिरादरी की लग रही है। नादिया खान, बिल्कुल सही है। आपका बहुत शुक्रिया बासित भाई, थैंक यू बासित भाई, आपने आदि भाई को हिंट दी और वो पहुंचे। आपकी फेवरेट मॉर्निंग शो होस्ट कौन है वैसे? मेरी? हाँ नादिया खान है। नादिया खान है जी। ओके ठीक है। आपने कहा कि वो एंकर जो है वो अदाकारों से ज्यादा कमाते हैं, मॉर्निंग शो होस्ट। नहीं, मैं कहने का मकसद था कि आप लोग ज्यादा कमाते हैं। आप मैंने कहा तो नहीं एंकर कहता। तो मैं मॉर्निंग शो या वो जो करंट शो क्या कहते हैं, करंट अफेयर एंकर। हाँ वही आप। अरे भाई वही यार, आप सवाल ही छोड़ देते। और वो जो 11 बजे वाला करते हैं, 11 बजे अब एक ही रह गया था, बात ही खत्म हो गई। ठीक है, तो 1-0 और उसके अलावा भी बहुत कुछ करते हैं। देखिए 1-0, लेकिन पैसे आप ज्यादा कमा रहे हैं। काशिफ भाई इतनी मेहनत कर रहे हैं उसकी कोई नहीं यार। और उनके नाम के परफ्यूम भी हैं। रमजान 35,000 रुपए दे सको यार। 35,000 ये इतना और नंबर क्यों मांगा है आपने? उधार चाहिए, 35,000 का ही फिगर है अपना। अच्छा ठीक है सर, मैं ब्रेक में बात ट्रांसमिशन भी कर। चलो भाई पहले 1-0 हो गया। अगली तस्वीर दिखाएं। हाँ भाई ये कौन है? मायरा खान। बिल्कुल गलत। हाँ भाई मैं भी शायद बालों से क्या, बालों में क्या है? मैंने तुक्का मारा है, कसम से तुक्का। जो अच्छी लगती है ना उसी का नाम लिया। नहीं मैं बासित भाई, आयशा बासित भाई जस्टिफाई क्यों कर रहे हैं? सही जवाब और सादा जवाब नहीं दिया, कह रहे हैं मैं भी शायद। मैं कान पकड़ता हूँ भाई, और आपके बाद में लड़कियों के नाम नहीं लूंगा। अब मेरा बालों से मैं सही कोई लड़की गेस की है, वरना इससे पहले सारे गलत। नहीं आयशा उमर की थी, वो भी आपने पहले बोला बुलबुले वाली है, तो आप सीधा मैं भी मतलब बिल्कुल बालों से बाल देख रहे हैं। मायरा खान बोला ना, क्या बारीक नजर है। किसने बोला था? कमाल है वैसे, आप ही ने बोला था। मायरा खान थोड़ी मैंने बोला। मैंने बोला था। हाँ तो मैंने बराबर में कौन आता है? अच्छा इतनी वजाहत तुमने मांगी भी नहीं है। हम कोच रह चुके हैं, कर रहे हो बता के वजाहत देके। सर हम कोच रह चुके हैं, तो मैं भी ऐसा बहुत लकी है, बासिदरी साहब ने पहचाना है जी, और अब उन्होंने पहचान लिया ना, अब आपको पीछे पड़ जाएंगे आपके ऊपर। मैं भी शायद ने रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। अच्छा ये हो गया 1-1। चलो भाई आगे बढ़े। ये कौन है? महमूद असलम। अरे महमूद असलम इजी ये दिखाएं जरा। वेरी इजी। इतना आसान तो नहीं था वैसे, मुझे क्योंकि मोती भाई की ये शर्ट बड़ी पुरानी है। अरे हाँ शर्ट। अच्छा ये भी कपड़ों से पहचान रहे? कपड़ों से पहचान रहा, कोई बालों से पहचान रहे हैं कपड़े। 2-1 हो गया, 2-1। अगली तस्वीर दिखाएं कि कौन? आप सुहेल अहमद। मेरा है। मैंने बजर बजाया, पहले जवाब जिसने बजर बजाया उसको बजर के साथ जिसने बजर बजाया है जवाब वो देगा। नहीं बजर के साथ मैं आपको बता देता हूँ जवाब। अच्छा अगर मुंह से तो फिर ये क्यों रखा हुआ है?
یہ رونق لگا رہے ہیں ہم. دیکھیں اس کا جواب ہم بھی سوچ رہے ہیں سوال کا. نہیں یہ ہے کہ یہ اس کی باری ہے. لیکن میں آپ کو بتایا ان دونوں کے جواب میں صرف ایک چھوٹا سا فرق تھا. انہوں نے سوبر ہو کے دیا, وہ ذرا چھچورے ہوئے, بس یہ فرق. پولیس کی عدالت میں لے جائیں معاملہ, پولیس فیصلہ. نہیں بھائی کس کا کیا مانے, پہلا جواب انہوں نے دیا کہ انہوں نے دیا, کیا ہے یار سارا جن کے باسط بھائی نے تو دیا ہی نہیں ہے. باسط بھائی بس آگے جواب آ گیا. اب نہیں ہماری ٹیم نے یار 600 لوگوں میں سے ایک خاتون نے ہاں تو ایک بھی بہت ہے, ایک بھی بہت. باقی 5 سے 99 آٹے کی بوریاں تھوڑی بڑی آرگومنٹ پلیز. کمال ہے تالیوں سے بتا دیں یار. میں کیا کروں یار, گیس کی بھی سنو یار. سوری میری بھی سنو. جی سر, پہلے آپ کیس تو بتائیں ان کو کہ یہ بزر رکھا گیا کہ جو بزر بجائے گا وہ جواب دے گا. یہ رول کی خلاف ورزی ہے. یہ کیس میں 50 دن سے ان سے بول رہا ہوں, وہ نہیں آپ پوچھیں ان سے بھائی. لیکن ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ بزر بجاتی آپ نے جواب دے دینا ہے. بزر نہیں بتایا, منہ سے بولے جواب انہوں نے بتایا. یار کینسل کر دو میرے سوال. معذرت کے ساتھ اگر آپ اپنے گیس کی اتنی نہیں سن سکتے تو یہ رسپیکٹ کے خلاف ہے. میں بائیک آؤٹ کرتا ہوں, مجھے اس ٹیم میں کھیلنا ہی نہیں. آپ اچھا ہو گیا, اچھا ہو گیا. میرا خیال ہے یہ ٹھیک ہے کپتان. یہ جب ہم نے ابھی بولا تو آپ بولا نہیں نام لینا ہے. بزر بجایا تو اس کا مطلب وہ آتا تھا نا یار. یار مہمان ہے یار, دے مہمان ہے. آج آپ کی میری پہلی ملاقات ہے ایسا ہی, اور اس میں انصاف کیجیے. بڑی بات ختم ہو گیا. یہ سوال ہی ہٹا دیں. یہ سوال ہٹا دیں. ٹھیک ہے, اب ٹھیک ہے, یہ سوال ہٹا دیں. چلنے دیں. کوئی نہیں بھائی. کون کہتا ہے اینکر قانون سے پوچھے نا, اب پوچھے قانون سے. بھائی قانون ان کے حوالے کر دیں. چلو بالکل ٹھیک ہے. بلا وجہ لوگ کہتے ہیں اینکر جھوٹے ہوتے ہیں, کسی کا ساتھ نہیں دیتے. دیکھیں ہمارے پیارے وسیم بھائی کو سچ کا ساتھ دیا. مان لیں ابھی بڑے پروگرام ہے, یہ چیز کل میں ہوئی نا تو پھر ہم وسیم بھائی نہیں وہ مہمان کے لیے لیوریج نا. تو اب کتنے سوال جواب صحیح ہو گئے. مہمان تو ہر بار بیٹھ کے ارے آگے تو بڑے. میں آپ کو ایک ٹپ دیتا ہوں, یا اس کو ہٹا دیجیے یا اس کو ہٹا دیجیے. یار مسئلہ یہ ہے کہ اب یہ لگ گیا تو بجٹ انویسٹ ہو گیا ہے, اس لیے ہٹا نہیں سکتے. اصول یہ کہ جو یہ بجائے گا وہ بولے. ہوتا پتہ کیا ہے, ہوتا یہ کہ میں یہ دیکھ رہا ہوں تو بدل بجاؤ سارے, وہ یہ ہو جاتا ہے. وہ کہتے ہیں میں نے بجایا, میں نے سمجھ ہی نہیں آتی, اس لیے یہ مسئلہ. چلے ابھی تو یار آپ کو مل گیا نا آپ کا پوائنٹ. آپ ہماری دکان کیوں خراب کرو, آپ کو پوائنٹ دے دیا نا. 2-1 3-1 نا. ابھی آپ نے 2 بولا ہے. مہمان کی سن لیں, وہ کہہ رہے ہیں 3-1. دکھاؤ اگلی دکھاؤ. مہمان غلط, اللہ معاف کرے. ہاں بھائی کون تھے بتائیں. رضوان غلط ہے. بابر اعظم غلط. نیازی غلط. مشکل شاہ غلط. عامر جمال غلط. غلط. فقیر زمان. نہیں بتایا. تھینک یو. بھائی میں تو سچ کہہ رہا ہوں, میں تو آڈینس سے سن کے بتایا. ہاں تو کوئی بھی سن سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. ویسے نجیب نے بزل بجایا, مجھے لگا آئس کریم والا آ گیا. بھائی 4 جواب یہاں کے صحیح ہو گئے. یہ تالیاں بجا کے مبارکباد دینا. ٹھیک ہے, مقابلہ 12-12 سے ہو گیا برابر. اتنا برابر ہو گیا کہ بولا نہیں آ رہا. 12-12 سے برابر ہو گیا پوائنٹ سے. اب یہ ہے کہ ایک سوال ہم کاشف میں ہم نے کیا ہے آج کتنے لوگوں سے. ایک سیمپل تھا 6,87,08,575 لوگوں سے ایک سوال کیا ہم نے. ٹھیک ہے جی, اور انہوں نے جواب دیا وہ آپ لوگوں نے گیس کرنا ہے. ٹھیک ہے, وہ 4 جوابات ہیں ایک ایک کر کے, اور ہر صحیح جواب کا پہلا لفظ پہلا حرف آئے گا ایز این انڈیکیشن کہ وہ کیا جواب ہے. ٹھیک ہے بھائی, بڑھتے ہیں معصومانہ اوور کی دوسری کھیل کی جانب. پہلے سوال دکھائیں. سوال یہ ہے کہ شادی بیاہ کے موقع پر رشتہ دار عام طور پہ, ابھی جواب دینا شروع نہیں کرنا, عام طور پہ شادی بیاہ پہ رشتہ دار کس بات پہ ناراض ہو جاتے ہیں. اب ناؤ کاشف بھائی, اب آپ سمجھ لیں بزر سیکنڈری ہے. ٹھیک ہے, آواز پرائمری ہے. بزر بجا دیں رونق لگانے کے لیے. ایک سیکنڈ وسیم بھائی, ایک سیکنڈ. ہاں چیک کر رہا تھا. اچھا چلیں کنٹینیو. کیا کر رہے ہیں. اچھا بھائی, پہلا جواب جو شروع ہوتا ہے وہ ہوتا ہے اس لفظ سے. کھانا نہیں پوچھا. ارے بولے آپ کا دھیان ہی ادھر ہے. آپ کا دھیان ہی ادھر ہے. نہیں پہلے یار بولے یار, وہ زور سے بولتا ہے. میں اب یہاں کھڑا ہو جاتا ہوں. میں اب یہاں کھڑا, کھانا نہ پوچھنے پر باسم میں یہی کھڑا ہوتا. اب میں بلکہ دیکھ بھی آپ کی طرف ہی رہا ہوں. بھائی بتائیں کہ اگلا جواب کس لفظ سے شروع ہو رہا ہے. میم. باسم بھائی بولیں. ہاں ابھی سوچنے تو ڈسٹرب کر رہے ہیں آپ. ڈسٹرب کر رہے ہیں. مہمان نہیں غلط, مہمان نہیں. ممانی فوت ہو گیا تو کیا ہوا, بلائے یہ کس طرح کی بات ہے. مووی ارے مووی نہ بنانے شادی میں
भाई मूवी तो इंग्लिश का जुमला है ना, तो फिल्म है यार, फिल्म इब्रानी जबान का लफ्ज है, क्या कहते हैं, फारसी जबान का लफ्ज है, इंग्लिश का लफ्ज है। वासिफ भाई माशाल्लाह 8 पास कह रहे यार, आप भी आप एग्जाम ना करें हमें, कह रहे मूवी तो इंग्लिश का जुमला है ना, फिल्म होता है, फिल्म कौन सा इब्रानी का लफ्ज है यार, कहा तो है भाई। तीसरा मैं यही खड़ा हूँ, वासिफ भाई आपने जवाब देना है वरना ये वाला मुकाबला हार जाएंगे यार। नजीब दिखाओ भाई, दाल दाल क्या दाल? नहीं पहला लफ्ज दाल है। अच्छा मैंने कुछ कह रहे दाल देर से आने, दावत देने, क्या दावत नहीं थी, आप करीब हैं, दावतनामा नहीं पहुंचा या दावतनामा करीब है, कार्ड नहीं दिया, फोन पे उड़ा लिया। वो दावतनामा उर्दू में कार्ड को ही कहते हैं यार, मतलब दांत में दर्द है, दांत में यार। दावत फोन पे दिया है, कामरान में के जवाब हम सही मान लेते हैं। सही जवाब क्या है दिखाएं। सही जवाब है कि भाई 2 अफराद को क्यों बुलाया, मतलब पूरी फैमिली को, लेकिन दावत देखें मैंने आपकी ये साइड ली है। क्या लॉजिक है यार, नहीं क्या लॉजिक है वसीम, ये वसीम भाई सॉरी नहीं नो वसीम नो। आखिरी आज आप लड़ा के जाएंगे यार, आखिरी दिखाओ। कार्ड नहीं दिया, नहीं दिया, व्हाट्सएप पे बुला लिया, सही हो गया आपका जवाब। तो आज क्या दोनों मुकाबला जीत गए यार, तालियां बजा दें यार। क्या यार नजीब भाई यार, खड़े होके सीट पे खड़ो। एक ब्रेक के बाद आते हैं वापस यार, ब्रेक में। कल एक बार फिर नेशनल स्टेडियम कराची में कराची और पेशावर का मैच है, आखिरी मैच है कल कराची में PSL का, राइट? कौन जीतेगा? कराची किंग्स। अच्छा जी आज भी यही कह रहा था भाई। मैं कहता रहा हूँ कराची नहीं भी खेलेगा तब भी कराची किंग्स खाऊंगा। क्यों? चेक आता है सर आप किसका कराची और पेशावर, बाबर आजम की टीम का पेशावर। सर मैं भी सर के साथ जाऊंगा कराची। ये सर तो नहीं गए कराची, सर पेशावर गए। हाँ जी कराची। अच्छा वो आदि वाली मजबूरी है वैसे नहीं, मुझे लगता है पेशावर से तो बेहतर है। अच्छा नो ऑफेंस। हाँ ठीक है, पेशावर मुझे लग रहा है कराची से बेहतर है। सर मैं कोई जवाब नहीं दूंगा, वजह इस तरह की पिच हुई तो मैं अपने अल्फाज जाया नहीं करना। फिर भी कोई तो फिर भी जीतेगा ना, चाहे कैसी पिच हो। अच्छा ये वो पिच नहीं थी जिसपे कराची किंग्स ने चेस किया, 234 चेस किया था, वो पिच नहीं थी? आपको तो क्रिकेट का बहुत पता है। हाँ, ये ऑस्ट्रेलियन जो मिट्टी है ना उसकी पिच बनाई है पहली दफा आज। अच्छा ऑस्ट्रेलियन मिट्टी तो अच्छी होती है, वहाँ तो कहते हैं बीच में लोग लेटे हुए होते हैं। भाई वो अलग मिट्टी होती है, पिच की मिट्टी अलग। ऑस्ट्रेलिया वाले तो मुल्तानी मिट्टी की बनाते हैं। नहीं सर, गलत आपको किसी ने बताया। बासित भाई और काशिफ भाई अगर चाहें तो पिच के हवाले से शो के बाद मजीद 1 घंटा बात कर सकते हैं, हमने लाइट फाइट आपको खुली रखवा देंगे। सर आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। ये फिल्म पर्सनल केयर की जानिब से बड़ा जबरदस्त। सर आपके लिए नहीं है, इनके लिए सर आपके लिए फिल्म बहुत शुक्रिया। काशिफ भाई के लिए बहुत सारी तालियां बजा दीजिए। आपने कहा इसमें पर्सनल केयर, फिल्म पर्सनल केयर की तरफ बनियान टाइप नहीं पर्सनल केयर मतलब ये कि अच्छा एक सेकंड ये बनियान टाइप क्या होता है? हाँ नहीं वो बता देगा सर, वो बता देगा। बनियान तो चलो ठीक है, व्हाट डू यू मीन बाय बनियान टाइप? सर वो बता देगा, शुक्र अल्लाह का वक्त खत्म हो गया। टी-शर्ट भी होती है। हाँ जिंदगी रही, बनियान टाइप, सेहत रही और जल्दी खत्म हो जाए प्रोग्राम। कल मिलते हैं इंशाल्लाह, अभी 20 सेकंड बाकी है, लेकिन ताकि हम कल आ सके इसलिए मैं जल्दी प्रोग्राम खत्म कर रहा हूँ। अल्लाह हाफ़िज़, नासिर, पाकिस्तान जिंदाबाद।